इरशाद खोखर के साथ आप देख रहे हैं चैनल थर्ड पार्टी एनालिस्ट। नाज़रीन, आज की रिपोर्ट में आपको आगाह करेंगे कि लाइफ सेविंग ड्रग्स, मेडिसन, उनकी गाड़ियों में किस तरह किस चीज़ की स्मगलिंग हो रही है, और आइसक्रीम की गाड़ियों में भी स्मगलिंग हो रही है। ये आपको एक जो है अनोखी चीज़ लग रही होगी, आज की रिपोर्ट में वो शामिल है। इसके अलावा बाकी मुझे जो लग रहा है कि शायद जो है वज़ीर आला हसन साहब ने भी हो सकता है कि हथियार डाल दिए हैं, जो आसार मुझे नज़र आ रहे हैं। और इसके अलावा एक दिलचस्प किस्सा बताएंगे कि कांटे की करप्शन, ये एक कराची का किस्सा है, इसके मतलब भी आपको आगाह करेंगे। और बाकी कुछ तकर्री तबादले हुए हैं, और एक जो है डायरेक्टर फूड का भी जिक्र होगा कि वो कहाँ जा रहे हैं, वहाँ पे भी शायद मुझे जो लग रहा है कि वो घुट की फार्मूला वो होगा। और एक जो है वो आपने सुना होगा कि नया ड्राइवर जो आता है वो ज़्यादा हारून बजाता है। आज थोड़ा सा जिक्र उस नए ड्राइवर का भी होगा। तो वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। नाज़रीन, मैंने आपको गुज़श्ता व्लॉग में बताया था कि एक किरदार मैंने आपको बताया था कराची का है। तो कराची का वो डिप्टी डायरेक्टर फूड कराची रीजन के जो है वीट ब्रांच में, आप उसका भी अलग किस्सा है। डोमिसाइल शहदादकोट का और भर्ती वो कराची में कैसे वो जालसाजी के वो अलग मामला आते हैं। वो अल्ताफ़ मक्सी उर्फ फार्म हाउस, उसका नाम ही फार्म हाउस है। तो वो मैंने आपको बताया था कि वो जब सेक्रेटरी डायरेक्टर ये दादू जाते हैं तो वो उनके साथ क्यों जाते हैं, उनकी कौन सी खिदमत है। तो अब उनके किस्से भी आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहे हैं। जैसे मैंने आपको जोई का किस्सा बताया था, बाकी किस्से आपको बताए थे कि किस किस तरह हुए। वहाँ पे एक किस्सा आज मुझे जो पता चला कि वहाँ पे एक कैन शाह में एक 2 फ्लोर मिले हैं, एक बलोच राइस मिले हैं, एक बलोच राइस मिल और एक मेरे ख्याल में बब्बर राइस मिल। वहाँ पे कैन शाह में एक इंस्पेक्टर है फूड का या सुपरवाइज़र है लतीफ़ चांडियो, वो भी शहदादकोट का, ये भी शहदादकोट का। मिलजुल के उन्होंने वहाँ जितनी भी गंदम की वो स्टॉक था 400 रुपये में 500 रुपये में वो मामला उन्होंने वहाँ पे तय करा दिया। तो तभी तो इसको जो है मक्सी को साथ लेके जाते हैं, इसकी खिदमत। और दूसरी बात मैंने आपको बताया था कि वज़ीर आला सिंध को भी इन्होंने मामू बना लिया, उसको गलत फिगर जो है पेश करनी पड़ी इसको सेक्रेटरी खुराक को, उसमें भी इसका हाथ कि सर ये इतनी है तजुर्बा, उसको कुछ नहीं, उसको सिर्फ नोट गिनने आते हैं और कुछ नहीं। जो मैंने आपको सीता रामानी नगर में जो बताया था कि वहाँ भी 1.5 लाख बोरी, अब वो पता चल रहा है कि 1.5 लाख बोरी वहाँ भी नहीं, इसने कह दिया था कि 1.5 लाख बोरी, तो 1.5 लाख बोरी हो गई, 90,000 बोरी भी निकल आए तो बड़ी बात। और वहाँ से भी लिफ्टिंग नहीं होगी, 15-20 हज़ार हो जाए बड़ी बात है। वहाँ भी 400 रुपये बोरी पे कमीशन। बाकी मैंने एक बात ज़रूर देखी है कि ये जितनी कुछ कमीशनें तय हो रही हैं, इसमें सेक्रेटरी सिर्फ जो है अपनी वो कारकर्दगी वो कमीशन तय करने में जो बात होगी, मैं आपको सच बताऊंगा। मैं आपने देखा होगा कि सेक्रेटरी पे भी जो उसके काम होते हैं मैं तनकीद करता हूँ, लेकिन इन कमीशन वाले इनमें जो बोरियों पे कमीशन तय करके और ख़रीदारी के आड़ में उसमें सेक्रेटरी इन्वॉल्व नहीं है। उसमें सिर्फ ये जो है मक्सी आपको बताया, ये तो निचले सतह का डायरेक्टर फूड जो बड़ा ढीठ ढोंगी ऑफिसर है, उसके सामने मैं आपको बता दूं कि आप सिंध गवर्नमेंट की जो है कई करप्ट अफसरान है, उन करप्ट अफसरान की पूरी टीम बना दें, फिर भी वो इसके आगे जो है ना मान पड़ जाएगी। इतना वो कैलकुलेटर उसके हाथ में हमेशा होता है, वो सोचता रहता है। तो इसके आगे चल के किस्सा बताता हूँ कि अब वो उसको कौन सी असाइनमेंट पे आज जो है कहाँ पहुँचा है। बाकी सेक्रेटरी खुराक मैंने आपको बताया था कि वो उसको जाना है कंबर शहदादकोट गए। वो 2-3-4 दिन से वहीं पे वहाँ पे वो डीसी से मुलाकातें, MPS से मुलाकातें, तो वहाँ पे तकरीबन वो 1.5 लाख बोरी का उनको जो है मामला तय हुआ है कि हाँ वो करेंगे। FIR तो नहीं कराएंगे, नेगोशिएशन करके उन्होंने लिए। ये थूक के चाटने वाली बात है। एक 17 मई का है अपने एक अहकामात और दूसरे यहाँ पे ये। और एक बात आपको आगे चल के ये भी बताता हूँ कि कौन किसके लिए जो है ना वो खाई खोद रहा है, और अब उसमें पता नहीं गिरेगा कौन। और बाकी मैंने आपको बताई कांटे वाली बात, ये कांटे वाली बात कराची की है। कराची में क्या है कि कराची में नाज़रीन का आसानी के लिए कि कराची के गोदाम लांडी में महकमा खुराक के वहाँ पे एक जो वेब्रेज का कांटा लगा हुआ है गोदाम नंबर 3 पे, 2 पे भी हैं, 2 वाला तो वो रिलीज़ में चलता है, वो इकबाल एक फ्लोर मिल वाला है वो चलाता है। तो वहाँ पे मुझे पता चला कि अब भाई वो तो मैंने कहा वो अदनान चलाता था, वहाँ पे भी बड़ी कमीशन होती है। आप अंदाज़ा लगाएं कि डेली अगर ये जो गंदम आ रही है उसमें जो है 100 ट्रकें भी आए तो 400-500 रुपये फ़ी ट्रक पे वो लेते हैं, तो ये कितने 40-50 हज़ार रुपये हो गए। वो उसका कोई है ना, वो फूड डिपार्टमेंट को कुछ भी नहीं मिलता। तो वहाँ पे वो मैंने मालूम किया कि वहाँ वो एक मुझे कल एक शिकारपुर से फ़ोन आया, तो वो मुझे थोड़ा पता चला कि ये परवेज़ भट्टी, जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि महकमा खुराक पे बड़ी चट्टी मतलब सिंधी का लफ्ज़ है कि बड़ी फटीक, कि वो गायब था। तो मुझे पता चला वो कांटा चला रहा है वहाँ पे,
इतना बड़ा ठग जो लाड़काना रीजन के जितने भी 5 अजला में जितनी भी गंदम की करप्शन हुई है, वो ट्रांसपोर्टेशन का ठेकेदार होता था, वो उसके बलबूते पे सारा, वो किसी से 6 करोड़ लिए, किसी से 5 करोड़, ये जो बड़े बड़े नाम आपको करप्शन वाले में बताता हूँ उनमें। तो उनमें एक जो है, एक और जो मेरे तक इतला पहुँची है, वो माने ना माने, एक वो फूड डिपार्टमेंट का मुलाजिम है शिकारपुर का, पीर आबिद सरहंदी। अब वो रो रहा है कि 6 करोड़ रुपए मुझसे भी ये ले गया कि आपको ये गंदगी दिलाएंगे या ये कारोबार ये वो करेंगे। अरे भाई अब क्या रो रहे हो, अब उसके स्टेक पे क्या है, वो तो प्राइवेट पर्सन है, अब कैसे शो करोगे, कैसे जो है आप साबित करोगे, और बाकी इदारे भी उसके साथ हैं। तो अब वो मेरे 6 करोड़ पे हैं, ये भाई आपने खुद ही, जो आपका भी मुफाद होगा तभी दिया ना। ये मिट्ठल मक्सी, ये मंठार नूनारी, ये बड़े बड़े किस्से बताता हूँ, उन सबको उन्होंने ठगा है। अब NLC को ठिका है, अब वो क्या करे, उस पर मेहरबानी भी, उसको ब्लैक लिस्ट भी नहीं करते। अब वो मिली भगत से वहाँ पे कांटे पे बैठा हुआ है, और कांटे पे क्या होता है कि जाली बिल्टियाँ भी बनती हैं। मैं आपको बताता रहता हूँ कि जितना भी फूड डिपार्टमेंट में सिंध में क्राइम होता है, वो दफन आके यहाँ होता है, और दफन कैसे नहीं होगा। और जो है 3 नंबर गोदाम पे वो जो उन्होंने सारी अराइवल वहाँ दिए, मस्त डर नेब ज़दा, वो उनको जो है वो कमाऊ पुतर है, किसी को गाड़ियाँ खरीद के देता है, क्या कर देता है। और मुझे जो इतला मिली कि काफ़ी अभी भी उन्होंने जो गाड़ियाँ जो प्राइवेट जो उन्होंने पकड़ी थी, प्राइवेट बारदाने वाली, उन्होंने ये निकाली हैं। अब वो सेविंग के चक्कर में, कि बाकी आगे चल के रिलीज होगी तो वो उसमें एडजस्ट हो जाएगी। ये है तो सीधी सी चोरी। तो ये भट्टी जो चट्टी है, अब उसने जो है वहाँ जाके संभाला है, और इन सब की मिली भगत से। और क्यों ना संभाले, जो उसकी कमाई होती है उनमें से 25% जाती है डिप्टी डायरेक्टर को, 15% DFC मलिर को, 10% वो जो अल्ताफ़ फार्म हाउस वाला आपको बता रहा हूँ, वो जो वीट ब्रांच का क्लर्क, उनको भी मिलता है। बाकी वो अदनान और ये वो सब कुछ उनके जो, और बाकी उसको वहाँ बिठाया क्यों है, कि इसलिए कि सबसे ज़्यादा जो करप्शन होती है वो 3 नंबर गोदाम और 2 नंबर 1 नंबर लांडी के गोदामों में। एंटी करप्शन वालों को ज़रूरत नहीं है वहाँ। हाँ, वो भट्टी की जिम्मेदारी है कि एंटी करप्शन वाले यहाँ आप कितनी भी शिकायतें करें नहीं जाएंगे, क्योंकि उनको वो बता भी पड़ता है। और उसके अहम जो सोर्स है, जो उनके जो पीछे जो उनको तहफ़्फ़ुज़ देने वाले, वो एंटी करप्शन वाली हैं। नेब वालों का मामला वो अलग है। तो ये कांटे पे जो है, कांटे की करप्शन हो रही है या नहीं हो रही है। बाकी कुछ जो है वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग हुए। मैं देख रहा था कि वो कल बच्चों के एक वो निज़ाकत हिस्बानी, वो जिसने हशर नशर कर दिया खैरपुर का ज़िले में। अच्छा है, वो भी 15 ग्रेड का मुलाजिम, जिस तरह हसन अली मक्सी है शहदाद कोटवाला, जिस तरह हैदराबाद में बैठा है 15 ग्रेड का मुलाजिम कंबर अली शाह, ये 15 ग्रेड के मुलाजिम सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ बैठे हैं। कोई तो सुने। कई जो है आपको 10, 12, 15 रेगुलर DFC वो अवेटिंग पोस्टिंग है, और एक ये 15 ग्रेड वाले बैठे हैं। बाकी भी जो उन्होंने चुन चुन के लगाए सवाए 3-4 डिस्ट्रिक्ट्स के, बाकी सब वो मामा लालू ग्रुप एडिशनल DFC, उन सबको जो है, क्योंकि वो उनको जो है वो सूट करते हैं, तो उसका ट्रांसफ़र हो गया। नौशेर फ़िरोज़ में, नौशेर फ़िरोज़ में 2 ज़िला थे। हसन अली मक्सी को, वो तो दादा है डिपार्टमेंट का सोल एजेंट। तो मुझे थोड़ा लगा, मैंने कहा ये यहाँ कैसे आ गया, वहाँ का हशर नशर के। फिर वो मुझे महसूस हुआ कि हाँ, वो बातचीत करके आया होगा हसन अली मक्सी के, क्योंकि वहाँ भी बड़ी गड़बड़ है। जो उन्होंने एडवांस पेमेंट की है, वो अथॉरिटीज़ तो पहले ही वो दे के गया होगा। अभी भी मेरे ख्याल में 5.5 लाख बोरी का वहाँ टारगेट अभी है नौशेर फ़िरोज़ में। तो ये तो तय करके आया होगा हिस्बानी मक्सी से कि कोई रिपोर्ट नहीं करेंगे मेरी शार्टेज की, कोई एंगी पेंगी ये वो नहीं होगा, आप अपना जाके काम करें। और वो भी उसी में खुश। तो वो वहाँ पे जो है वो DFC लग गया है। बाकी मैं आपको बताऊं कि घोटकी वाला फार्मूला, अब मुझे ये मैं विला कर रहा हूँ, मेरी जो इतला है कि आज जो है 5-6 बजे जो है फ़्लाइट थी डायरेक्टर फूड इमदाद अली शाह मोहतरम, जिसके मैं आपको किस्सा बताता हूँ, बड़े ढीठ और इतने जो है करप्ट, उनको सखर मेरे ख्याल में पहुँच गए होंगे। तो उनको अब ये पैगाम मिला है मिनिस्टर मुकेश चावला साहब से कि आपको कहाँ जाना है, कश्मीर जाना है। मैं बार बार आपको बता रहा था कि भाई लाड़का नाम है, और वो तो डिस्ट्रिक्ट शहीद बेनज़ीराबाद, वो तो पॉलिटिकल ज़िले हैं, वहाँ क्यों नहीं जाता कोई। अब इसको चावला ने भेजा है। पहले उन्होंने खुद कोशिश की, उसका अपना ज़िला क्यों भेजा है वो कभी बताऊँगा, या बार बार मैं आपको कहता हूँ कि आप सोच रहे हैं कि ये घुटकी फार्मूला क्या है, ये बड़ा फार्मूला है। ये बताऊँगा कि वहाँ के क्या पूरा जो है वो कैलकुलेटर के साथ उसका मामला जुड़ा हुआ है। तो वही फार्मूला वहाँ अपनाएंगे। अब जाएंगे वहाँ
اب وہاں پہ مجھے پتہ چلا ہے کہ 10 سے 12 لاکھ بوری گندم وہاں پہ پڑی ہوئی ہے، اور وہاں کا ٹارگیٹ 8.5 لاکھ، 3.5 بھی نہیں ہوئی، 3.5 لاکھ بوری بھی نہیں ہوئی ہے۔ وہاں جا کے وہ معاملات طے کریں گے، کس سے پیسے لینے ہیں، کس سے کتنی گندم لینی ہے۔ نندلال سے بھی جا کے ملیں گے، دیکھیں، اور دیکھتے ہیں کہ وہ اس کے پرانے کوئی جو ہے روٹھے ہوئے ہیں وہ دیکھیں کہ ان کی خدمات ہم، ورنہ میں نے دیکھا ہے کہ جب بھی کشمیر گیا ہے یہ ڈائریکٹر بورے بھر کے راشن کے، پتہ نہیں یہ یوٹیلیٹیز، یہ ٹوتھ پیسٹ، اس یہاں تک کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی وہ بورے بھر کے جو ہے وہ گاڑی میں یا تو پارسل کراتے تھے۔ اب دیکھیں کہ وہ بورے اس کو ملتے ہیں یا نہیں، کیونکہ وہ 1-2 لوگوں سے ان کی وہ ناراضگی، وہ بلک شیر اور دوسرے باقی، اب دیکھیں کہ ان کو کیا کرتے ہیں۔ تو یہ اب وہاں پہ جائیں گے، میرے خیال میں کل بھی وہاں ہوں گے، پرسوں بھی وہاں ہوں گے۔ یہ گھٹکے والا فارمولہ، پیسے ہی پیسے، دھندا ہے، پورا دھندا ہے، مطلب وہ اتنا ڈھیٹ ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ یہ بوجھ نہیں ہے دھرتی پہ۔ کرپشن ایک لعنت، اس سے بڑی لعنت کیا ہوگی، اور وہ اسی میں لگا، اب اس کو کسی کی پرواہ بھی نہیں ہے۔ اب مجھے جو لگ رہا ہے کہ اس سے افسر جو ہے وہ ایسا ڈھونگی وہ لگ رہا ہے، تو مجھے لگ رہا ہے کہ وہ شاید مراد علی شاہ نے پہ واپس آئے ہیں۔ اب دیکھیں بیرون ملک گئے تھے کہ انہوں نے بھی شاید ہتھیار ڈال دیے ہوں گے۔ اب مکیش چاولہ کا مسئلہ ہے، مکیش چاولہ کا مسئلہ تو آصف زرداری اور فرحان ٹارپور صاحبہ کا مسئلہ، یا کچھ کریں گے ان کے خلاف۔ اور باقی میں نے اس میں یہ دیکھا ہے کہ اب وہ دادو سے واپس آئے، میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا، وہ میری زبان بول رہا ہے کہ ہمارے سیکریٹری نے مروا دیا، اور انہوں نے جو ہے زیادہ جو ہے وہاں پہ شو کر دی، وزیر اعلیٰ اس کو بھی فگر دے دی کہ جو ہی میں وہاں تو 1,98,000 بوری بھی نہیں ہے، اور انہوں نے 3 لاکھ وہاں پہ جو ہے شو کرا دی، اور ایسے ہی سیتا میں ادھر اب کیا ہوگا، اب تو یہ اب اس کو کوس رہے ہیں۔ اب وہ میں سمجھ گیا کہ ہاں یہ اس لیے کہ وہ پہلے بھی ایک سیکریٹری کو کھا چکا ہے، جو اس کو لایا تھا اسی کو انہوں نے جو ہے وہ ادھر ادھر کرا دیا۔ اب وہ خود بیٹھا ہوا ہے، وہ اتنا ڈھیٹ ہے، ظاہر ہے اتنا ڈھیٹ جو ہے وہ ہر ایک کو، چاولہ کو تو ایسے ہی لوگ چاہے، چاولہ اس سے بڑا ڈھیٹ ہے کمی کرپشن میں۔ اب یہ جتنی جو ہے گندم کی یہ 3 ماہ 2.5 ماہ سے خریداری ہو رہی ہے ہمارے پاس، کتنا ظلم ہے کہ سب نے ٹارگیٹ اچیو کر لیا، ریلیز بھی۔ تو اب یہ معاملہ دیکھیں کہ یہ مراد علی شاہ کیا کرتا ہے۔ تو جی میں نے آپ کو بتایا کہ سیکریٹری کو اب پوچھ رہا ہے کہ اب اس چکر میں ہے کہ یہ جتنا بھی ہے یہ اس کے گلے میں آ جائے اور یہ نکل جائے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ہے بالکل، وہ بھی نفسیاتی مریض ہے۔ ارے بھائی نہیں چلتی تو چلے جاؤ، پنجاب چلے جاؤ، ادھر چلے جاؤ، کہیں اور ٹرانسفر کرا لو، لیکن نہیں، اس کو بھی جو ہے تھوڑا بہت وہ ہاتھ آ گیا ہے، وہ مقصود جو میں آپ کو بتاتا ہوں چپڑا سے، اور یہ وہ ان تک ان پہ جو ہاتھ ہلتے ہیں۔ اور جو کراچی میں ابھی بھی جو انہوں نے چوکیاں لگائی ہیں کہ ہاں یہ مانیٹرنگ ہوگی، وہاں اب بھی وہ گاڑیاں آ رہی ہیں چوری والی یا یہ وہ ساری کچھ، لیکن اس میں کیا ہوتا ہے، وہی علی بخشی کا بھی فون اس میں چلتا ہے۔ رات بھی مجھے پتہ چلا کہ وہ کہ مقصود صدیقی ہے، اس نے گاڑی پکڑی وہ ہلر والوں کی، یہ وہ پھر وہ فون آ گیا کہ نہیں اس کو چھوڑیں، یہ کریں۔ اب یہ قصے جو ہے نا، یہ وہ ان کے جو ہے نا سب کے قصے یہ چل رہے ہیں۔ باقی میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ایک وہ ڈرائیور، نیا ڈرائیور، یہ قصہ ہے کھیرپور کا، ایک وہ نیا ڈرائیور تو نہیں ہے، وہ گاڑی تو وہ 92 سے چلا رہا ہے، لیکن بیچ میں اس کا تھوڑا کچھ کوئی ایکسیڈنٹ یا اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں کہ 3 سال وہ گھر بیٹھ گیا۔ اب ان کو جو ہے امداد شاہ نے نوازا ہے۔ اب وہ اتنے میں تو دنگ رہ گیا ہوں، چمچا گری کی حد ہوتی ہے، اور اسے سارا پتہ بھی ہے۔ ارے بھائی تھوڑا بلک شیر شیخ سے سیکھیں، یہ امداد شاہ ایسا ہے کہ گنے کی طرح ایسے نچوڑ کے بغاس کر کے پھینک دے گا۔ اب وہ اس کے بس اس کی گن گانے میں بھائی گن گاؤ، بھائی تھوڑی اپنے جو آباء و اجداد کا بھی خیال رکھو۔ میں اس کے آباء و اجداد کو بھی جانتا ہوں کہ کتنے وہ گھرانے سے کیا ہیں۔ اب وہ ایسے ہے نا کہ وہ جو نیا ڈرائیور ہوتا ہے کہ بس زور اس کا ہارون پہ ہوتا ہے، زوں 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 ہارون پہ، کئی لوگ مجھے میرے طرف متوجہ ہو کہ ہاں میں بھی گاڑی چلا رہا ہوں، اب میں بھی آ رہا ہوں، اور تھوڑا خوف بھی ہوتا ہے اتنی چمچا گری کے حد کی۔ یا تو اس میں یہ ہے کہ وہ جو فراڈی انڈڑ مرزا انڈڑ جو اس کے جو سب سے زیادہ وہ قریب ہے، یا تو اس کی وہ گدی پہ آنا چاہتا ہے کہ یہ سیٹ میں لے لوں۔ بھائی تھوڑا خیال کریں۔ یہ جتنے جو ہے وہ شاپے باپے کھیرپور میں پڑے، اس کی ریکی بھی نے کرائی، یہ پھر وہ ڈیل ویل یہ وہ ان نے کرائی۔ یہ نئے ڈرائیور کے کمال دیکھیں، اب دیکھیں کہ وہ کہاں جا کے انتہا ہوتی ہے۔ باقی آخر میں بتا دوں کہ یہ میڈیسن والی کہانی، ہاں آپ نے سمنگلنگ کے کئی قصے دیکھو گے کہ لیکن میڈیسن کی گاڑیوں میں اب پیچھے اس میں وہ مہر لگی ہوئی ہے لائف سیونگ ڈرگس، کوئی کھول بھی نہ سکے، کوئی کھولے اب ان کو تو پتہ نہیں وہ کس طرح کی پیکنگ ہوتی ہے، تو وہ دوائیں خراب ہو جائیں تو اب وہ، لیکن وہ جو سیانے لوگ ہیں نا وہ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ جو ٹرک آ رہا ہے اس میں میڈیسن کے وزن میں اور گندم کے وزن میں اس کے
ویلی بتاتے ہیں، تو اس میں بھی کئی ایسی چیزیں ہیں جو میں نے وہ پہلے بھی رپورٹ کر چکا ہوں، پکڑ چکی ہے۔ تو اب یہ جو تھوڑی بہت ہوئی ہے کہ جو علی مکسی کے جو ہے وہ اس سے نیٹ ورک سے باہر ہیں، وہ اس طرح بھی بھیج رہے ہیں۔ اور رات کی بات بتا رہا ہوں، گزشتہ رات کہ ڈسٹرکٹ بے نظیر آباد میں وہاں سے 3 گاڑیاں پکڑی گئی۔ اب وہ گاڑیاں کیا، وہ آپ اس کی تصویر دیکھیں گے تو وہ اس سے لگے گا کہ اس میں آئس کریم والی گاڑی ہے، چھوٹی چھوٹی گاڑیاں، 3 گاڑیاں، اور بوریاں کتنی لگی، 202۔ اور وہ بھیجنے والا کون، وہ ایک اس پہ اور جعلی رسیدیں، وہ اس کے جو بلٹی بنی ہوئی ہیں اس پہ جعلی، وہ کو بابو جی مل سبزی منڈی کراچی ہے۔ میں نے کہا یہ بابو جی مل کون ہے، کون سی ہے؟ تو وہ بھیجنے والا تھا ایک جو ہے وہ علی آ رہی ہیں ذات کے، وہاں پہ ڈی ایف سی بھی آ رہی ہیں، منور آ رہے ہیں، اور وہ دوسرا اس کا جو ہے میں نے جو معلوم کیا کہ وہ قربان آ رہے ہیں، وہ چک نمبر 3 کے، وہ نواب شاہ کے ہیں، وہ جو ایم پی اے بھی تھے وہ خالد مسعود آ رہے ہیں، ان کے وہ رشتہ دار تو انہوں نے گاڑیاں پکڑ لی۔ اب آ رہے ہیں صاحب خوش کہ میں نے گاڑیاں پکڑی، بتا دوں وہ گاڑیاں کس نے؟ بھائی وہ گاڑیاں پکڑنے والے خود جو ہے ایک اور بیوپاری تھا، اس نے مخبری کی، ان کا کارنامہ نہیں ہے، وہ ہے ایک جو ہے فہیم کھلجی، ان کے آپس میں ویسے کاروبار بھی ساتھ کرتے ہیں یہ سب بیوپاری، انہوں نے جو ہے تھوڑی مخبری کی، وہ ایک وہ تو وہ آ کے جو ہے وہ ان کی گاڑیاں پکڑی گئی۔ اب دیکھیں کہ آئس کریم والی گاڑی میں وہ تو خیر پکڑی گئی، باقی وہ منور آ رہے ہیں جو ڈی ایف سی پہ، اس کو کسی مل پہ یا بڑے بڑے جو وہ ہیں ان پہ ان کو جانے کی اجازت نہیں ہے، بس یہیں تک گزارا کریں۔ تو یہ آج کل یہ بھی دندہ ہو رہا ہے کہ ادویات والی گاڑیوں میں اور آئس کریم والی گاڑیوں میں، ان میں بھی جو ہے کیا وہاں پہ کوئی ایف آئی آر ہوئی، کیا ہوا، سیکورٹی کے احکامات کہاں ہیں؟ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، ملیں گے اگلی ویڈیو کے ساتھ۔